Bismillahirrahmanirrahim. Dear students, I am Naimul Haq, Senior Subject Specialist Computer Science at Divisional Public School and Inter College Sahiwal. We are going to start our online classes for Computer Science subject class 9th. Dear students, आज हम यूनिट नंबर 1 का दूसरा लेक्चर अटेंड करेंगे. ये ज़हन में रखें कि इस लेक्चर में हम लोग फ्लो चार्ट के बारे में डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले इस चैप्टर के अंदर कौन कौन से टॉपिक्स आएंगे और किन टॉपिक्स को हम डिस्कस कर चुके हैं उनके बारे में देखते हैं. प्रॉब्लम सॉल्विंग को हम फर्स्ट लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं. आज के लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे फ्लो चार्ट्स को. बेसिकली प्रॉब्लम सॉल्विंग ऐसा सीक्वेंस है जिसमें अगर किसी जगह पे कंप्यूटर के रिलेटेड कोई प्रॉब्लम आ रहा है, मींस के हमने कोई ऐसा बिजनेस, ऐसा सर्विस सेंटर या ऐसी प्लेस जहां पर कंप्यूटर का इस्तेमाल हो सकता है और कोई प्रॉब्लम आ रही है और कंप्यूटर की मदद से उस प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है, तो हम लोग इस चैप्टर में स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे कि किस तरह से कोई प्रॉब्लम आता है, उसको फाइंड किस तरह से करेंगे, उसका सोल्यूशन किस तरह से निकालेंगे और फिर सोल्यूशन के बाद उस सोल्यूशन को अमली तौर पर कंप्यूटर की मदद से एक सॉफ्टवेयर डिजाइन करके किस तरह से उस पर्सन को प्रेजेंट करेंगे जिसको ये प्रॉब्लम आ रही थी और वो इस प्रॉब्लम को कंप्यूटर की मदद से सॉल्व करेगा. तो सेकंड टॉपिक आज का इस चैप्टर का है फ्लो चार्ट. इसके बाद नेक्स्ट आएंगे एल्गोरिथम, जो आने वाले लेक्चर्स में हम डिस्कस करेंगे. इसी तरह से टेस्ट डाटा भी आएगा, फिर इसी तरह से वेरिफिकेशन एंड वैलिडेशन. अब हम इस चैप्टर के अंदर जो लास्ट टॉपिक है उसके बारे में बताते हैं कि आइडेंटिफिकेशन एंड करेक्शन ऑफ एरर्स. जब हम कोई प्रोग्राम या कोई सॉफ्टवेयर बनाते हैं तो बनाने के बाद उसकी करेक्शन और करेक्शन के बाद उसकी इम्प्लीमेंटेशन होती है. तो प्रोग्रामर किस तरह से उसकी करेक्शन करेगा और किस तरह से उसको अप्लाई करेगा. यूनिट नंबर 1 में आज का जो हमारा टॉपिक है उसके बारे में डिस्कस करने से पहले हम लोग जो प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस कर चुके हैं हम उसके बारे में थोड़ा सा डिस्कस करेंगे. डिफाइनिंग अ प्रॉब्लम. जब किसी भी प्लेस पे कोई प्रॉब्लम आता है, हमने प्रीवियस लेक्चर में एक एग्जांपल कोट की थी कि एक डिपार्टमेंटल स्टोर है, वहां पर प्रॉब्लम आ रही है कि चीजें चोरी हो रही हैं. 1 लाख रुपए का सामान वहां पे मौजूद है, 50,000 का एक हफ्ते में बिक गया है और 40,000 का उस डिपार्टमेंटल स्टोर में मौजूद है. 10,000 के सामान का पता नहीं चल रहा कि वो किधर है. उसके बारे में हमने डिटेल डिस्कशन की थी कि उसके लिए हमने उसके लॉक सिस्टम को देखा, उसके एम्प्लॉयज को देखा, उसके कस्टमर डीलिंग को देखा, बिलिंग सिस्टम को देखा, फिर उसके अंदर लगे हुए जो रैक्स हैं उन रैक्स को किस तरह से डील किया जाता है, वहां से चीजें उठाई कैसे जाती हैं, उनकी बिलिंग किस तरह से की जाती है. ये हमने सारे का सारा प्रोसेस डिस्कस किया था. जब हम अंडरस्टैंड कर जाते हैं कि प्रॉब्लम है क्या, तो फिर उसके लिए हम कोई ना कोई प्लान करते हैं सोल्यूशन. जब हम डिटेल डिस्कशन कर लेते हैं कि प्रॉब्लम क्या है और उसके लिए बेस्ट सोल्यूशन क्या है, तो उस सोल्यूशन को हम लोग कैंडिडेट सॉल्यूशंस में भी कंसिडर करते हैं. मींस कि वो पॉसिबल है सोल्यूशन जो हमने अप्लाई करना है. अब अगर ये सोल्यूशन पॉसिबल है तो फिर नेक्स्ट हम दी बेस्ट सोल्यूशन को सिलेक्ट करते हैं और सिलेक्ट करने के बाद वो नेक्स्ट प्रोसेस के लिए अप्लाई कर लिया जाता है. नेक्स्ट प्रोसेस क्या है वो आज का हमारा टॉपिक है. आज हम डिस्कस करेंगे फ्लो चार्ट्स के बारे में. जब किसी प्रॉब्लम को हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, डिस्कस करने के बाद उसका सोल्यूशन भी निकाल लेते हैं. अब वो सोल्यूशन अभी हमने जस्ट निकाला है, उसको अप्लाई नहीं किया. अप्लाई करने के लिए हमें उसके एप्लीकेशन सिस्टम को फॉलो करना पड़ता है. मिसाल के तौर पर फ्लो चार्ट बनाया जाता है. फ्लो चार्ट है क्या, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे. मींस किसी डेफिनेशन ऑफ फ्लो चार्ट, फिर इंपॉर्टेंस ऑफ फ्लो चार्ट इन प्रॉब्लम सॉल्विंग. इसकी इंपॉर्टेंस क्या है, क्यों हम इसको डिस्कस कर रहे हैं कंप्यूटर साइंस के अंदर. जब कोई सॉफ्टवेयर बनाया जाएगा या कंप्यूटर के रिलेटेड कोई सोल्यूशन निकाला जाएगा तो फिर फ्लो चार्ट और उसकी इंपॉर्टेंस क्या है ये हम डिस्कस करेंगे. फिर इसी तरह से डिटरमाइनिंग रिक्वायरमेंट्स फॉर फ्लो चार्ट, कि जो हम फ्लो चार्ट बना रहे हैं उसकी क्या क्या रिक्वायरमेंट्स हैं उनको डिस्कस करेंगे. फिर इसी तरह से
फ्लो चार्ट के अंदर सिंबल्स क्या है। बेसिकली फ्लो चार्ट तो है ही सिंबल्स का नाम, उसके सीक्वेंस को हमने फॉलो करना होता है कि पहले स्टेप में कौन सा सिंबल आएगा, दूसरे स्टेप में कौन सा सिंबल आएगा, फिर नेक्स्ट पे और एंड पे कौन सा सिंबल आएगा। इसी तरह से जब हम कोई भी प्रॉब्लम का सोल्यूशन डिस्कस कर लेंगे तो फिर एक हम सैंपल फ्लो चार्ट लेंगे, उसमें प्रॉब्लम को डिस्प्ले पे लाएंगे और उस प्रॉब्लम का साथ ही सॉल्यूशन भी बताएंगे फ्लो चार्ट की मदद से। डिफाइनिंग अ फ्लो चार्ट। फ्लो चार्ट क्या है, पहले इसकी डेफिनेशन को देखते हैं। अ फ्लो चार्ट इज अ ग्राफिकल प्रेजेंटेशन ऑफ द स्टेप्स टू सॉल्व अ प्रॉब्लम। वी यूज symbols for each step, and these symbols are connected with the help of arrows to show the flow of a processing. Dear students, आम रूटीन में हम लोग बहुत सारे काम करते हैं, तरतीब से करते हैं, लेकिन जब उसको हम लिखने बैठ जाएं तरतीब को तो अच्छा खासा टाइम लगता है। मिसाल के तौर पर हमने शूज पहने हैं, हम लिखेंगे कि जी पहले मैं रूम में गया, वहां से मैंने अपने शूज को सर्च किया, फिर वहां से सॉक्स को सर्च किया, फिर उसके बाद जो मुझे बेहतर सॉक्स लगी वो मैंने उठा के टेबल के पास चेयर पे गया, वहां पे जाके मैंने पहले सॉक्स को पहना, फिर उसके बाद शूज को पहना, फिर उसके बाद मैं बाहर आया। अगर इसको लिखने बैठ जाए तो ये एटलीस्ट कुछ टाइम तो लेगा। लेकिन अगर इसको हम किसी पिक्चर की सूरत में डिस्प्ले दे दें, आप अगर अपनी स्क्रीन की राइट साइड पे देखें, एक नजर में आप देखेंगे, अंदाजा हो जाएगा कि स्टेप्स क्या हैं उसके, कि हमने स्टार्ट लिया, स्टार्ट के बाद टेक शूज एंड सॉक्स, कि शूज और सॉक्स को हमने पकड़ा, और उसके बाद नेक्स्ट स्टेप है वेयर सॉक्स, हमने सॉक्स को पहना, फिर नेक्स्ट है वेयर शूज, हमने शूज को पहना, और उसके बाद स्टॉप। ये एक नजर में हमारे सारे के सारे प्रोसेस को शो कर रहा है। तो फ्लो चार्ट बेसिकली जिस प्रॉब्लम का हमने सोल्यूशन निकाला है उस सोल्यूशन को पिक्चर की सूरत में हम डिस्प्ले देते हैं दूसरे को समझाने के लिए। एक अच्छा एनालिस्ट अच्छा प्रोग्रामर भी होता है, लेकिन जरूरी नहीं है कि एनालिस्ट खुद सारे का सारा प्रोग्राम बनाए, कोड करे, उसको कंप्यूटर के अंदर टाइप करे और टाइप करने के बाद उसको एग्जीक्यूट करे, उसमें से एरर्स को निकालने के बाद फिर उसको फाइनल शेप में जिसकी वो रिक्वायरमेंट है उसको पहुंचाए। एनालिस्ट एक अच्छा फ्लो चार्ट बनाता है, किसका, जो प्रॉब्लम है उसके सोल्यूशन का, ताकि जिसको समझाना है वो आसानी से समझ जाए। जिस तरह से आप समझ गए कि शूज पहनने का प्रोसेस क्या है, तो अच्छा फ्लो चार्ट हमेशा मुख्तसर और जामे होता है, एक नजर में देखने से हमें अंदाजा हो सकता है। पिक्चर्स स्पीक लाउडर देन वर्ड्स, कि जो हम अल्फाज कह सकते हैं उससे ज्यादा आसानी हमें पिक्चर की सूरत में समझ आ जाती है। तो जब हम अच्छा फ्लो चार्ट बनाएंगे तो वो अच्छा फ्लो चार्ट हमारी प्लानिंग को शो करेगा कि हमारी प्लानिंग क्या है। अब अगर हम उसको कंप्यूटर की नजर से देखें तो कंप्यूटर में एक अच्छा फ्लो चार्ट वो होता है जो स्टार्ट, इनपुट को, फिर उसके बाद उसकी प्रोसेसिंग को, और फिर उसके बाद उसके नेक्स्ट स्टेप तक जाता है। अब आज का नेक्स्ट स्टेप है इंपॉर्टेंस ऑफ फ्लो चार्ट इन प्रॉब्लम सॉल्विंग। इसकी इंपॉर्टेंस क्या है? जाहिर सी बात है, अभी जिस तरह से हमने डिस्कस किया कि एक नजर देखने से फ्लो चार्ट अपनी इंपॉर्टेंस बता देता है। हम जरा एक दफा इसकी डेफिनेशन को डिस्कस करते हैं। इन प्रॉब्लम सॉल्विंग फ्लो चार्ट्स कैन बी यूज्ड टू प्लान अ सॉल्यूशन। इफ अ फ्लो चार्ट इज ऑलरेडी देयर, वी कैन क्विकली अंडरस्टैंड the way of problem is solved. It is more effective to visualize a solution graphically than a text. A graphical representation also make it effective to verify whether a solution is correct or not. It is also a good way to communicate the solution of a problem to other people. देखें वही बात आ गई, जब हमने किसी भी फ्लो चार्ट को बनाना है तो ये बेसिकली हम अपने आप को ही समझा नहीं रहे कि प्रॉब्लम का सोल्यूशन क्या है और उसका सीक्वेंस क्या है, बल्कि अगर हमने वो काम किसी और को करने के लिए देना है तो डेफिनेटली वो इजीली बताया जाएगा, तो इजीली हो सकेगा।
ایک اس کی چھوٹی سی اگزامپل ہے کہ ہم نے ایک گھر بنانا ہے, ہاں روٹین کی اگزامپل ہے, ایک گھر بنانا ہے. تو گھر بنانے کے لیے ہمارے پاس پیسے اور ہمارے پاس ٹائم کا ہونا ضروری ہے. ہم کنسٹرکٹر کے پاس جاتے ہیں, اسے کہتے ہیں کہ بھائی میں نے گھر بنانا ہے. وہ آپ کو پلاننگ دیتا ہے کہ جی آپ کو میں پلاننگ دیتا ہوں, پہلے آپ اپنی ریکوائرمنٹ بتائیں, کتنے کمرے چاہیے, فرنٹ کیسا ہو, اس کے اندر کمروں کی لینتھ کیا ہو, کتنے واش رومز ہوں اس کے اندر, سیکیورٹی سسٹم کیا ہو, لان کس طرح سے ہو. وہ ساری کی ساری باتیں آپ سے پوچھتا ہے اور پوچھنے کے بعد اس کو کاغذ کے اوپر نوٹ کرتا ہے. نوٹ کرنے کے بعد وہ ایک میپ بنا کے دیتا ہے. بیسیکلی وہ میپ ہی فلو چارٹ ہے. اس فلو چارٹ کو جو اونر ہے, جس نے بنوانا ہے, ایک نظر دیکھتا ہے, اپنی تمام ریکوائرمنٹس کو وہ اس کے اندر ڈھونڈ لیتا ہے اور ڈھونڈنے کے بعد وہ اپنی پرابلم کو سالو سمجھتا ہے کہ یہ میری پرابلم سالو ہوگی. اب وہ جو فلو چارٹ بنایا ہے اس کنسٹرکٹر نے یا اس آرکیٹیکچر نے, تو وہ فلو چارٹ اس آدمی کو جس نے وہ مکان بنوانا ہے اسی کے لیے ضروری نہیں ہے. وہ جس نے بنانا ہے, جو وہاں پہ کنسٹرکشن کرنے کے لیے امپلائیز لگائے جائیں گے, ان کے لیے بھی وہ میپ یا فلو چارٹ ہونا ضروری ہے. اب ایک ذرا نظر مارے نیچے کہ پرابلم ہے, ذہن میں ہے, گھوم رہی ہے, اس کا سلوشن بھی آ رہا ہے کہ یار یہ کر لیں, یہ کر لیں, یہ کر لیں, یہ کر لیں, لیکن اس سلوشن کو جب ایک سیکوینس میں لے کے آئیں گے تو وہ ایک پکچر کی صورت میں ہمارے سامنے آ رہا ہے. ایک فلو چارٹ بنا ہوا ہے, سٹارٹ ہے, اس کو انپٹ دیا جا رہا ہے, پھر اس کی پروسیسنگ ہو رہی ہے, پھر آؤٹ پٹ آ رہی ہے, اور پھر وہ اینڈنگ مراحل پہ جا رہا ہے. سو دس از دی بیسٹ ایگزامپل آف فلو چارٹ ان پرابلم سالونگ. اب نیکسٹ آتے ہیں ڈٹرمائننگ دی ریکوائرمنٹس فار اے فلو چارٹ. ایک فلو چارٹ کی ریکوائرمنٹس کیا ہے؟ دیکھیں یہ ذہن میں رکھیں کہ ہم لوگ کمپیوٹر سائنس میں جب کوئی پروگرام بنانا چاہتے ہیں تو ہمیں پہلے یہ پتا ہوتا ہے کہ ہم نے یہ پروگرام کس پرپز کے لیے بنانا ہے. ہم اس پرپز کو ذہن میں رکھ کے اس کی جو پرابلمز آئی ہیں اور اس کا جو سلوشن ہم نے فائنڈ کیا ہے, وہ سلوشن ہم نے ایک پکچر کی صورت میں, ایک فلو چارٹ کی صورت میں پریزنٹ کرنا ہے. کس طرح سے پریزنٹ کرنا ہے؟ ان اے فلو چارٹ وی یوز انپٹ, آؤٹ پٹ, ڈیسیژن میکنگ اینڈ پروسیس. These concepts are described in the following. اب یہ کس طرح سے ڈسکرائب ہوئے ہیں؟ دیکھیں ذرا ایک پکچر کہ ہم نے انپٹ دینی ہے. انپٹ کیا ہے کہ ہم نے ایک سافٹ ویئر بنایا ہے, اس میں ڈیٹا دیں گے تو وہ رزلٹ دے گا نا. تو وہ انپٹ جو ہے وہ ہمارا دیا ہوا ڈیٹا ہے. وہ جو سافٹ ویئر ہم نے بنایا ہے وہ اس کو پروسیس کر رہا ہے, اور پروسیس کرنے کے بعد ہمیں اس کا رزلٹ دے رہا ہے. اب یہ ایک پکچر ہے, ابھی جسٹ ہم نے کوڈنگ نہیں کی. ابھی تو ہم لوگ اس سٹیپ پہ ہیں کہ ہمارے سامنے ایک ریکوائرمنٹ آئی ہے اور اس ریکوائرمنٹ کو ہم نے فلفل کرنا ہے ایک سافٹ ویئر کی صورت میں. وہ سافٹ ویئر کے پروسیس میں فلو چارٹ آیا ہے, اس فلو چارٹ کو ہم ڈسکس کر رہے ہیں. تو اس فلو چارٹ کی ریکوائرمنٹس کیا ہیں؟ اب سب سے پہلے ریکوائرمنٹ ہے انپٹ, جو ہم نے ڈیٹا دینا ہے, ٹیکنگ ڈیٹا فرام دا یوزر. ڈیفینیٹلی وہ سافٹ ویئر ایک یوزر سے ڈیٹا لے گا. اب یہ ریسٹرکشنز ہوتی ہیں کہ وہ ڈیٹا اکارڈنگ ٹو ریکوائرمنٹ ہو. فار ایگزامپل یوزر سے پوچھا گیا کہ انٹر یور نیم, اب وہاں پہ وہ ڈیٹ نہیں دے سکتا, وہ نیم ہی دے گا. اور جہاں پہ اسے پوچھا گیا انٹر ڈیٹ, تو وہ وہاں پہ ڈیٹ ہی دے گا, وہاں پہ ایج نہیں دے گا. تو جو ڈیٹا پوچھا گیا ہے وہ ڈیٹا اس کو لازمی کریکشن میں دینا پڑے گا. نیکسٹ اس کے بعد ہے پروسیسنگ. اب تو ڈیٹا پراپر دے دیا گیا تو ڈیٹا کے اوپر ہی ہمارا رزلٹ بیس کرے گا. تو پروسیسنگ کیا ہے؟ پرفارمنگ کیلکولیشنز اینڈ اسٹورنگ دا ریزلٹس آف اے کیلکولیشن. کہ جو ہم نے ڈیٹا دیا ہے اس کی بیس پہ وہ کیلکولیشنز کرے گا, اور کیلکولیشنز کرنے کے بعد اس کو نہ صرف اسٹور کرے گا بلکہ اس کو ڈسپلے پہ بھی لے کے آئے گا. لیکن ڈسپلے سے پہلے جو ڈیٹا دیا گیا ہے اس کے اوپر جو پروسیسنگ ہوئی ہے, جو اس کے اوپر فارمولاز لگائے گئے ہیں, ان کے اوپر کچھ ڈیسیژن میکنگ بھی ہونی ہے. اب جیسے میں نے ابھی بتایا کہ پوچھا گیا کہ انٹر یور نیم, اور آپ وہاں پہ اس کو دے دیں, ڈیٹ دے دیں, تو پھر وہ کیا کرے گا؟ وہ ڈیسیژن میکنگ کرے گا. ایک ڈسپلے پہ میسج آئے گا کہ پلیز انٹر ویلڈ ڈیٹا. تو وہ جو ڈیسیژن میکنگ کے لیے میسج آیا ہے وہ کیا ڈیفائن کر رہا ہے؟ ٹو ڈیٹرمائن whether a statement is true or false.
and taking appropriate step accordingly is called decision making. तो देखिए, जो उसके रिलेटेड स्टेप बन रहा है वही अप्लाई करेगा. अगर गलत डाटा दे दिया तो डेफिनेटली उसके ऊपर वो डिसीजन लेगा कि यू आर एंटरिंग रॉन्ग डाटा. इसकी एक और एग्जांपल लेते हैं कि लेट्स सपोज हम लोग ड्राइविंग लाइसेंस बनवाने के लिए ऑनलाइन अप्लाई करते हैं. अब वो हमसे पूछता है कि एंटर योर नेम, हम उसको दे देते हैं. वो पूछता है एंटर योर एज, हम उसको एज दे देते हैं. अब एज रिक्वायर है मोर देन 18 ईयर्स. अब अगर हमारी एज है 16 ईयर तो हम लोग सेकंड स्टेप पे जब एज देंगे तो साथ ही मैसेज जनरेट होगा कि सॉरी यू आर नॉट एलिजिबल, आप लाइसेंस बनवाने के एलिजिबल नहीं है. तो वहीं पे डिसीजन मेकिंग होगी. नेक्स्ट स्टेप पे वो जाएगा नहीं, ना आपसे वो एड्रेस पूछेगा, ना फोन नंबर पूछेगा, ना आपका व्हीकल के बारे में पूछेगा, कुछ भी नहीं पूछेगा. वहीं पे डिसीजन मेकिंग कर देगा कि यू आर नॉट एलिजिबल. सो डिसीजन मेकिंग इज ऑल्सो इम्पॉर्टेंट. नेक्स्ट है आउटपुट. अब जब आप तमाम डाटा प्रॉपर दे देते हैं उसके ऊपर प्रोसेसिंग भी हो जाती है. फिर आपने जो डिसीजन मेकिंग है उसको भी क्रॉस कर लिया कि तमाम काम आपने करेक्टली कर लिए, तो फिर क्या करेगा, जो आपने डाटा दिया है उसकी बेस पे जो आपका मतलूबा रिजल्ट है कंप्यूटर वो प्रोवाइड करेगा सॉफ्टवेयर की मदद से. आउटपुट का मतलब है टू डिस्प्ले इंफॉर्मेशन एंड यूजुअली दिस इंफॉर्मेशन एग्जिबिट्स द प्रोसेस रिजल्ट्स. अब जो आपने डाटा दिया है उसके ऊपर जो प्रोसेसिंग हुई है, जो रिजल्ट्स बनते हैं वो डिस्प्ले पे आएंगे. अब ये चारों की चारों चीजें जब आप अपने फ्लो चार्ट में क्लियरली मेंशन करेंगे कि इनपुट यहां से आएगी, उसके बाद प्रोसेसिंग होगी, फिर उसके बाद डिसीजन मेकिंग होगी अगर रिक्वायर्ड है, फिर उसके बाद उसकी आउटपुट आएगी. तो ये चारों के चारों स्टेप एक फ्लो चार्ट के अंदर होने जरूरी हैं, जो रिक्वायरमेंट्स ऑफ फ्लो चार्ट कहलाता है. अजीज तलबा, ये ज़हन में रखें कि हम लोग जब फ्लो चार्ट बनाएंगे तो हमारे पास जो प्रॉब्लम थी उसका कंप्लीट सोल्यूशन होना चाहिए, फिर फ्लो चार्ट बनेगा. ये नहीं कि अभी हमने प्रॉब्लम को प्रॉपर डिस्कस नहीं किया, उसके ऊपर प्रॉपर हमने कोई डिसीजन नहीं लिया और डायरेक्ट फ्लो चार्ट पर जाएंगे. नहीं, कंप्यूटर साइंस में जब कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व की जाती है तो सॉल्व करने के स्टेप्स में इंपॉर्टेंट स्टेप आता है फ्लो चार्ट. और ये तब आता है जब आप किसी प्रॉब्लम का सोल्यूशन निकाल लेते हैं और उसको अमली तौर पर कंप्यूटर सॉफ्टवेयर में कन्वर्ट करना चाहते हैं, तब वो सॉफ्टवेयर बनना शुरू होगा जब आपका फ्लो चार्ट बन जाएगा. फ्लो चार्ट बनाने के लिए जो जो रिक्वायरमेंट्स हैं उनको आज हम इस लेक्चर में डिस्कस कर रहे हैं. नेक्स्ट इसके बाद है कि हमने जब फ्लो चार्ट बनाना है हमने वो तमाम चीजें डिस्कस कर ली कि सोल्यूशन ये है, उनके स्टेप्स ये हैं, इनपुट ये है, प्रोसेसिंग ये है, आउटपुट ये है, डिसीजन मेकिंग यहाँ पे आएगी. तो फिर हम आएंगे फ्लो चार्ट प्रिपरेशन के ऊपर. फ्लो चार्ट प्रिपरेशन के लिए सिंबल्स का होना बहुत जरूरी है और हमें पता भी होना चाहिए कि कौन सा सिंबल किस पर्पस के लिए, ताकि हम बनाने में और जिसको बना के देना है उसके अंडरस्टैंड करने में कोई प्रॉब्लम ना आए, कोई एम्बिग्युइटी ना आए, इजीली वो बना सके. फ्लो चार्ट एक्सप्लेन अ प्रोसेस क्लियरली थ्रू सिंबल्स एंड टेक्स्ट. तो जब सिंबल लिखा जाता है ना, जब सिंबल बनाया जाता है तो उसके अंदर टेक्स्ट भी लिखा जाता है, स्टार्ट है और एंड है. They use special shapes to represent different types of action or steps in process. For example, अब देखें एक सिंबल है आपके सामने स्क्रीन पे आया है, इसका नाम है फ्लो लाइन. पर्पस क्या है इसका? It is used to determine the flow of steps in a flow chart. कि एक स्टेप से दूसरे स्टेप तक फ्लो को मेंशन करने के लिए ये वाला सिंबल यूज होता है जिसे हम लोग फ्लो लाइन कहते हैं. नेक्स्ट हमारा आज का सिंबल है, आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, इसका नाम है टर्मिनल. ये बेसिकली किसी भी फ्लो चार्ट के स्टार्ट और एंड को शो करता है कि जैसे स्टार्ट करेंगे सबसे पहले ये वाला सिंबल आएगा, टर्मिनल सिंबल. इट इज इंडिकेट्स स्टार्ट एंड एंड ऑफ अ फ्लो चार्ट. अब जब ये सिंबल आ जाएगा तो इसका मतलब है कि फ्लो चार्ट शुरू हो गया. इसके अंदर हम लिखेंगे स्टार्ट और जैसे ही लिखेंगे उसके बाद नेक्स्ट हमें फ्लो लाइन का सहारा लेना पड़ेगा कि नेक्स्ट स्टेप उसके बाद कौन सा है. अब इसी तरह से एक और सिंबल है जिसको हम लोग प्रोसेस सिंबल बोलते हैं. इस सिंबल का पर्पस है इट रिप्रेजेंट ऑपरेशंस टू चेंज वैल्यूज. हम जितने भी फॉर्मूलाज यूज करते हैं, जितने भी ऑपरेशंस करते हैं, जितने भी प्रोसेस अप्लाई करते हैं, वो सारे के सारे इस सिंबल के अंदर लिखे जाते हैं, लेकिन मुख्तसर लिखे जाते हैं.
یہ ہے کہ بہت زیادہ ڈیٹیل سے لکھ دیے جاتے ہیں، پھر ان کو پڑھنا مشکل ہو جاتا ہے، مختصر سا لکھ دیتے ہیں کہ اس کے اندر کیا فلو آیا ہے. فار ایگزامپل ہم نے 2+2 کرنا ہے، تو اسٹارٹ میں تو اسٹارٹ ہی لکھیں گے، اس کے بعد نیکسٹ آ جائے گا انپٹ میں بتا دیں گے کہ 2 اور 2 دو انپٹس ہیں. پھر اس کے بعد ہم پروسیس میں مینشن کریں گے 2+2 از اکول ٹو. اب جو بھی رزلٹ آئے گا وہ تم ڈسپلے پہ دینے کے لیے آؤٹ پٹ کے سمبل کا سہارا لیں گے. وہ آؤٹ پٹ سمبل کیا ہے اس کو ہم نیکسٹ سمبل کے بعد، اس سمبل کے بعد ڈسکس کرتے ہیں. اس سمبل کو کہتے ہیں ڈیسیژن میکنگ سمبل، ڈیسیژن سمبل. یہ سمبل نارملی اٹ از شو a conditional operation that determine which one of the two paths to take. The operation is commonly yes or no question or a true or false. ابھی پریویس ایگزامپل میں جو پریویس ٹاپک میں ہم نے ڈسکس کیا تھا کہ ہم نے جس وقت پروسیس کرنا ہے تو پروسیس سے پہلے اگر ہم نے اس کو غلط ڈیٹا دے دیا، پوچھا اس نے ہے انٹر یور نیم، ہم نے اس کو بتا دی ہے ڈیٹ، تو پھر وہاں پہ اس نے ڈیسیژن لینا ہے کہ یہ ڈیٹا ویلڈ ہے یا نان ویلڈ ہے. تو وہیں پہ میسج جنریٹ ہونا ہے. وہ میسج جنریٹ ہونے سے پہلے ہم نے یہ والا چیک لگا دینا ہے کہ ڈیٹا پراپر آنا چاہیے. تو یہ والا چیک فلو چارٹ کے اندر لگے گا ڈیسیژن میکنگ کے لیے کہ نیکسٹ اسٹیپ اس کے آگے جانا ہے یا اس کو بیک لے جانا ہے. اس سمبل کے بعد نیکسٹ ہے ان پٹ آؤٹ پٹ سمبل. بڑا امپورٹنٹ سمبل ہے، آلموسٹ ہر فلو چارٹ کے اندر اس کو بھی استعمال کیا جاتا ہے. اس کا پرپز ہے اٹ انڈیکیٹس دی ان پٹ آف ڈیٹا فرام یوزر اور ڈسپلئنگ آؤٹ پٹ ریزلٹس ٹو یوزر. کہ جب یوزر نے ڈیٹا دینا ہے تو اس سمبل کے اندر مینشن کرنا ہے. ابھی میں نے 2+2 کی ایگزامپل دیا تو وہ جو ان پٹ ہے 2 وہ اس کے اندر مینشن ہوگا. اسی طرح سے وہ جو میں نے لائسنس بنانے والا آن لائن سسٹم کا ذکر کیا تھا، اس کے اندر ہم سے وہ پوچھتا ہے کہ انٹر یور نیم، وہ ان پٹ ہے. پھر اسی طرح سے پوچھتا ہے انٹر یور ایج، وہ بھی ان پٹ ہے. پھر پوچھتا ہے انٹر یور آئی ڈی کارڈ نمبر، وہ بھی ان پٹ ہے. پھر پوچھتا ہے کہ ایڈریس آف یور ہوم، وہ بھی ان پٹ ہے. تو وہ ساری کی ساری ان پٹ اس سمبل کے اندر مینشن ہوں گی. نیم، ایج، ڈیٹ آف برتھ، ہر چیز اس کے اندر مینشن ہوگی. نیکسٹ سمبل ہے کنیکٹر سمبل. اس سمبل کو اس وقت ضرورت پڑتی ہے اس کی جس وقت ایک پیج کے اوپر فلو چارٹ کمپلیٹ نہیں ہو رہا، ہمیں ایک اور پیج کا سہارا لینا پڑ رہا ہے یا کسی اور پیج کے اوپر ریفر کرنا پڑ رہا ہے. تو ہم جب ایک پیج کے اوپر فلو چارٹ بنا رہے ہیں، مختلف قسم کے سمبلز اس کے اندر اپلائی ہو رہے ہیں، لیکن وہ پیج ختم ہو گیا ہے، ابھی ہمارا فلو چارٹ ختم نہیں ہوا، تو ہم اس سمبل کو فلو لائن کے ساتھ اس کے کنیکٹر کے ساتھ کنیکٹ کر دیں گے کہ جی یہاں پہ اس کے اندر مینشن کر دیں گے کہ ابھی یہ کمپلیٹ نہیں ہوا، یہ نیکسٹ پیج پہ جا رہا ہے. اس کنیکٹر سمبل کے اندر یا پیج نمبر لکھ دیں گے یا نیکسٹ لکھ دیں گے. ڈیفینیشن ہے اس کنیکٹر سمبل کی: if a flow chart does not fit on a page, then we use connector to connect parts of a flow chart on different page. Dear students, یہ ذہن میں رکھیں کہ ایک اچھا فلو چارٹ ہمیشہ کلیئر ہونا چاہیے. فلو لائن سیدھی ہو، سمبل کی شیپ پراپر ہو، پروسیس میں اور ان پٹ آؤٹ پٹ سمبل کے اندر فرق نظر آ رہا ہے، اس کو آپ نے ڈیفینیٹلی جب فلو چارٹ بنانا ہے تو اس کے اندر وہ فرق مینشن کرنا ہے. اس کی جو رائٹ اور لیفٹ سائڈ کی لائنز ہیں وہ اسٹریٹ آنی چاہیے، یا اس کو تھوڑا سا کروی رکھنا ہے، یا اس کو تھوڑا سا لیفٹ اور رائٹ سائڈ پہ موو کروانا ہے. اسی طرح سے جو فلو لائن ہے وہ بھی سیدھی ہونی چاہیے. جو ڈیسیژن سمبل ہے اس کا بھی پراپر شیپ میں ہونا چاہیے. اگر شیپ پراپر نہیں ہوگی تو وہ فلو چارٹ کلیئر نہیں ہوگا، ایمبیگوٹی بنے گی. وہاں پہ آ کے جو پڑھنے والا ہے یا اس کو دیکھنے والا ہے وہ پرابلم فیل کرے گا. ذہن میں رکھیں کہ فلو چارٹ ہمیشہ بالکل کلیئر ہونا چاہیے. اور یہ وہ مین سمبلز ہیں جو اسکرین پہ نظر آ رہے ہیں، یہ فلو چارٹ کے اندر استعمال ہوں گے ہمارے اس پورے چیپٹر کے اندر. اگر کہیں پہ کوئی ایکسٹرا سمبل آیا تو ہم لوگ وہاں پہ ڈسکس کریں گے، لیکن مین سمبلز یہی ہیں جو اس چیپٹر کے اندر ہم لوگوں نے ڈسکس کرنے ہیں. نیکسٹ اس کے بعد ہے ہمارے پاس ایک ایگزامپل. ایگزامپل ہے تو ہمارے کورس کے ریلیٹڈ ہی کہ ہم لوگوں نے ایک سیلسیس اماؤنٹ ہے یا ایک سیلسیس ویلیو ہے، اس کو ہم نے فارن ہائٹ ٹیمپریچر میں کنورٹ کرنا ہے.
اب اس فلو چارٹ کے اوپر ذرا ایک دفعہ نظر ماریں. اسٹارٹ, پھر اس کے بعد ان پٹ نمبر ان سیلسیس. کہ آپ نے جیسے اسٹارٹ کیا تو نیکسٹ اسٹیپ ہے ان پٹ کی صورت میں کہ آپ نے وہاں پہ نمبر دینا ہے. اب نمبر کوئی سا بھی آپ دے سکتے ہیں. وہ نمبر جب آپ نے مینشن کیا ہے تو نمبر دینے کے بعد نیکسٹ ہے اس کا فارمولا کہ کس طرح سے سیلسیس سے فارن ہائٹ میں کنورٹ کرنا ہے. فارمولا ہے فارن ہائٹس از اکول ٹو سیلسیس ملٹیپلائی بائی 9 ہول ڈیوائڈیڈ بائی 5 اینڈ ہول پلس وتھ 32. اب یہ فارمولا اسکرین کے اوپر ہم نے دیا ہوا ہے. اس فارمولا کو جب ہم ان پٹ میں کوئی بھی نمبر دیتے ہیں تو وہ نمبر سیلسیس کی جگہ پہ مینشن کر کے یہ فارمولا اپلائی کر لیتے ہیں. یہ ہمارا پروسیس سمبل کے اندر آ جاتا ہے. اب اس کے بعد جب ہمارا پروسیس کمپلیٹ ہوا فارنہائٹس نے ہمیں کوئی ایک ویلیو آؤٹ پٹ کی صورت میں دے دی تو نیکسٹ ہمارا وہ جو آؤٹ پٹ ہے وہ اسکرین پہ آئے گا پرنٹ فارنہائٹس کی صورت میں. وہ اسکرین پہ جب آئے گا تو وہ ان پٹ اور آؤٹ پٹ سمبل کیونکہ دونوں سیم ہیں تو وہ دوبارہ پھر ہم وہی والا سمبل یوز کریں گے اور وہاں پہ اس کو فارمیٹ کو ڈسپلے پہ لے کے آئیں گے اور یہ ہمارا پروسیس کمپلیٹ ہو جائے گا. تو پھر ہم اس کو اینڈ مینشن کریں گے. اب ذرا ان کو ریویو کرتے ہیں. اب دیکھیں یہاں پہ ٹرمینل کون کون سے, اسٹارٹ اور اینڈ دونوں کے دونوں ٹرمینل ہیں. 2 دفعہ یوز ہوئے ہیں, ایک دفعہ اسٹارٹ کرنے پر اور ایک دفعہ اینڈ کرنے پر. اسی طرح سے ہم نے اس کے اندر فلو لائنز کا استعمال کیا. اسٹارٹ کے بعد اور ان پٹ کے پہلے درمیان میں دیکھیں آپ ایک لائن نظر آ رہی ہے, اسے فلو لائن کہا جاتا ہے. اسی طرح سے جو ان پٹ سمبل ہے اس میں اور پروسیسنگ سمبل کے درمیان میں بھی ایک لائن آئی ہے ایرو لائن, اس کو بھی ہم فلو لائن بولیں گے. اسی طرح سے فارنہائٹ جہاں پہ لکھا ہوا ہے یعنی کہ پروسیس سمبل اور دوبارہ جو آؤٹ پٹ سمبل ہے اس کے درمیان میں بھی لائن آئی ہوئی. یہ فلو کو مینشن کر رہی ہے نا کہ اس کے بعد نیکسٹ اسٹیپ کیا ہے. اب نیکسٹ اسٹیپ پہ ہم نے جس وقت اس کا پرنٹ لے لیا تو لینے کے بعد ہمارے پاس وہ فلو لائن ایک دفعہ اور اس کو کمپلیٹ کرنے کے لیے مینشن کی گئی ہے, اینڈ سے پہلے فلو لائن دی گئی ہے. اسی طرح سے اسی فلو چارٹ کے اندر ہم نے جو ان پٹ اور آؤٹ پٹ سمبلز یوز کیے ہیں, سیکنڈ والا اور فورتھ والا دونوں مینشنڈ ہے کہ یہ دونوں کے دونوں ان پٹ یا آؤٹ پٹ سمبل ہیں. بڑے کلیئر ہیں, ان کے اندر ڈیٹا بھی لکھا ہوا ٹیکسٹ کی صورت میں, ان کی شیپ بھی پراپر بنی ہوئی ہے. تو ان پٹ اور آؤٹ پٹ سمبلز جو ہیں وہ مینشن ہو چکے ہیں. اب اس کے بعد نیکسٹ ہے پروسیسنگ سمبل. پروسیسنگ سمبل کے اندر نارملی جس طرح سے فارنہائٹ کا فارمولا لکھا ہوا ہے فارمولا ہی لکھا جاتا ہے. اگر ہم نے اس ڈیٹا کو اپنے کمپیوٹر میں بھی سٹور کرنا ہے تو ساتھ میں اس کا پاتھ بھی دیا جاتا ہے کہ کون سی جگہ پہ ہم نے اس کو سٹور کرنا ہے. وہ فولڈر مینشن کر دیتے ہیں کہ اس جگہ پہ سٹور کرنا ہے. ڈیئر اسٹوڈنٹس, یہ آج کا لاسٹ ٹاپک تھا. ہم نے فلو چارٹ کے بارے میں بڑی ڈیٹیل سے ڈسکس کیا. پھر بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی کوشچن ہو یا کوئی کیوری ہو تو آپ ہمیں آن لائن کمیونیکیشن کے ذریعے اپنے میسیجز کے ذریعے کوشچن کر سکتے ہیں.